अस्सलामुअलैकुम या अली सल्लल्लाहु अलैहि मदद। उम्मीद है तमाम मोमिन खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह मालिक आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। सामीन और नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि शैतान जब भी ज़ाहिर होता है तो मौलवी की शक्ल में ज़ाहिर होता है। शैतान जब भी किसी को गुमराह करता है तो मौलवी बन के आता है। तस्बीह हाथ में होती है, दाढ़ी बड़ी सारी होती है और कपड़े सफ़ेद पहन के ऊपर अमामा बांध लिया और एक अच्छा खासा तगड़ा मौलवी बन के आता है और फिर करता क्या है, गुमराह करता है। अब ऐसे ही मज़हब तशय्युअ में बहुत से ऐसे मुल्ला हजरात मौजूद हैं जो बिल्कुल शैतान की सिफ्त पे अमल कर रहे हैं। और इसी तरह से एक मौलाना जिसको हमने जवाब देना है, ये वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है ताकि हम नतीजा आपकी खिदमत में पेश कर सकें। जिसका नाम है मौलवी अज़हर शिराज़ी साहब, वसीम बलोच साहब ने जिसका क्लिप लगा दिया, ना सोचा ना समझा, बस जो उसके हक में बोल पड़ा वसीम बलोच साहब उसे अच्छा समझने लग गए। आइए सबसे पहले इस मौलाना का बयान सुन लीजिए ताकि हम इसकी हकीकत आपके सामने आश्कार कर सकें। लेट्स वॉच। मोहतरम जाकिर वसीम अब्बास साहब दा नाम है लेंदा होना नाम ने आद अलामे जैली ड्रामे और एक कन्फर्म हदीस है मफातिउल जनान च लिखी हुई है। पैगंबर फरमाया जो जुमे वाले दड़े अशार पढ़ने मकरू है। क्यों? शेर उस वक्त तक जानदार नहीं हो सकता जब तक किसी मुबालगा आराई ना होवे। मुबालगा झूठ का छोटा भिरा होता है। तवज्जो करे है, मुबालगा किस ना दे जी सामीन और नाज़रीन, तो आपने मुलाहिज़ा फरमाया अज़हर शिराज़ी साहब का बयान। सामीन, सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ, इस वीडियो के अंदर इस मौसूफ की इतनी गलीज़ ज़ुबान थी कि आप सोच भी नहीं सकते। और दूसरी बात, एक तो इनकी ज़ुबान अच्छी नहीं होती, दूसरी बात के बड़े बेअसर होते हैं। ऐसी इनकी बेअसर आवाज़ होती है कि दिल करता बंदा मोबाइल ही तोड़ दे जब ये सामने आते हैं, यकीन मानिए। और वैसे भी मासूम का फरमान कि हमारा दुश्मन दाढ़ी वाली औरत होता है, तो ये नासूर भी दाढ़ी वाली औरतें ही हुआ करती हैं। इनका रवैया ऐसा, इनकी बात का अंदाज ऐसा, बेअसर आवाज़, बेलज़्ज़ती आवाज़, जिन्हें सुनने को भी दिल नहीं करता। और इनकी जो शक्लें होती हैं माशाअल्लाह से, और जो फिर ऊपर से गोल अमामा बांध लेते हैं, ये जो मुखस्सर उलमा जो गोल अमामे वाले होते हैं, तो मुकम्मल शैतानी सिफ्त ये मौलवी दिखाई देते हैं। और फिर शैतानी काम भी करते हैं। शैतान भी विलायत अली से रोकता था, ये भी विलायत अली से रोकते हैं। शैतान भी मजहब और मकतब अहले बैत की वकालत और तर्जमानी से रोकता था, ये भी उसी से रोकते हैं। और शैतान भी अपने आप को मनवाना चाहता था, ये भी अपने आप को मनवा कर अपनी तकलीद और इताअत के कायल होते हैं। सामीन ग्राम कद्र, अब इस मौसूफ ने क्या कहा कि जी वो हदीस जो वसीम बलोच ने पढ़ी थी कि जुमा के दिन शायरी मकरू है, और फिर इसके बाद कहता क्या है, क्यों मकरू है, वजह क्या है? वजह ये है कि शायरी उस वक्त तक अपना वजन बरकरार नहीं रख सकती, मजबूत नहीं हो सकती, पायदार नहीं बन सकती जब तक उसमें मुबालगा राई ना हो। और फिर क्या कहा कि ये जो मुबालगा राई है ये झूठ का भाई है। सामीन ग्राम कद्र, जो झूठ का भाई है, यानी इट मीन्स कि जिसने कहा कि ये जो मुबालगा राई है ये झूठ है, यानी शायरी को इसने झूठ का नाम दिया है कि शायरी झूठ होती है, इसलिए मासूम ने मना कर दिया था। अच्छा, ये झूठ फकत जुमा के दिन झूठ होता है, बाकी दिनों में इस झूठ की इजाजत होती है, बोला जा सकता है, कहा जा सकता है मौलाना साहब। और जहां तक शायरी की बात है सामीन ग्राम कद्र, इस बंदे ने कुरान की आयतों का इनकार किया है। कुरान के अंदर दो किस्म के शुअरा मौजूद हैं, एक काबिल मुजम्मत और एक काबिल तारीफ। अब जो काबिल तारीफ है वो कौन से शुअरा है? क्या वो झूठ बोलने वाले शुअरा थे? और मासूम अलैहिस्सलाम ने जो शायरी का हुक्म दिया है, नौज़ुबिल्लाह हुज्जत दौरा इमाम असर ने, वक्त के आइम्मा ने नौज़ुबिल्लाह झूठ की तर्जमानी का हुक्म दिया कि आप झूठ बोला करें, झूठ पढ़ा करें। सामीन ग्राम कद्र, अगर किताबें पढ़ ली जाए, हमारे पास बहुत सारी किताबें मौजूद हैं। अब इसी तफसीर नूरुल सुकलैन के अंदर देख लीजिए, बाकायदा इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का अपना अशार पढ़ना मौजूद है और मौला के अपने अशार मौजूद है, शायरी मौजूद है। अगर शायरी इस औरत नुमा मौलवी के बकौल नाउज़ुबिल्लाह सुमा नाउज़ुबिल्लाह झूठ का दूसरा भाई है, तो क्या मासूम अलैहिस्सलाम झूठ बोलते रहे? और इसी तरह से सामीन, अगर मैं किताबें दिखाना चाहूँ तो बहुत सारी किताबें हैं। अब जैसा कि यूनो अखबार रज़ा पढ़ लीजिए, मासूम ने शायरी की
صفات بتائی ہیں، شاعری کے فضائل سنائے ہیں۔ جو شعر لکھے گا، پڑھے گا، سنائے گا، اس کا مقام کیا ہے، جنت میں گھر بنے گا، روح القدس سے اس کی تائید ہوگی، فرشتے اس کی زیارت کرنے آئیں گے۔ تو یہ شعراء کی تعریف ہے جو معصوم نے فرمائی، جو شاعری بیان کیا کرتے تھے، اور جسے یہ بندہ کیا کہتا ہے کہ وہ نعوذ باللہ شاعری جھوٹ ہوتی ہے۔ اور اسی طرح وسائل الشیعہ میں تو باقاعدہ لکھا ہوا ہے، اور معصوم نے جن روایات کو رد کر کے معصوم نے کہا کہ آپ جائیے میرے بابا کا مرثیہ پڑھیے وسائل الشیعہ کے اندر، جن روایات کو وسیم نے ڈھال بنایا، اور یہ مولوی بھی اسی کو ڈھال بنا کر بکواس بازی کر رہا ہے، تو اس کو تو معصوم نے رد کر دیا ہے۔ معصوم نے فرما دیا اب جائیے میرے بابا کا مرثیہ پڑھیے۔ اب کسی جاہل کو نہیں پتا تو اس کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں۔ تو وسائل الشیعہ میں معصوم نے جن روایات کو رد کر دیا، یہ مولوی انہیں لے کر پھرتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ اب ہم معصوم کی مانیں یا ان جہلا کی مانیں؟ اور اسی طرح سے اور بہت ساری کتابیں پڑھ لیجئے۔ علامہ عبد الرزاق موسوی المکرم صاحب نے جو باقاعدہ کتاب لکھی، اس کے اندر باقاعدہ یہی روایت موجود ہے کہ شعر کہنے والے کی معصوم نے جو فضیلت بتائی ہے، بہشت میں اس کے لیے گھر بنے گا، مقام بنے گا۔ اور اسی طرح اگر میں کتابیں دکھانا چاہوں تو کتابیں تو بہت ساری ہیں، وقت کم ہوتا ہے۔ یہ ہے مرکز انسانیت سامعین گرامی کا، لکھنے والے کو سید احسن زیدی صاحب المجتہد۔ اب یہ ان کی کتاب ہے، اس کے اندر باقاعدہ شاعری کا ایک چیپٹر موجود ہے، اور معصوم نے فرمایا ہے اشعار کہا کرو۔ اشعار کی معصوم نے تعریف کی ہے، معصوم نے پسند فرمایا ہے، اور اشعار جس شاعر نے لکھ کر معصوم کو دیے، معصوم نے خود اپنے پاس رکھ لے کہ مجھے بہت پسند فرمایا کہ اللہ نے ہمارے دشمن کو بدبخت قرار دیا جو ہمارے شعراء پر طنز کرتے ہیں، خفا رہتے ہیں اور ان کی برائی کرتے رہتے ہیں۔ آئے ہیں۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ اگر اس عورت نما مولوی کے باقول شاعری جھوٹ ہے، مبالغہ رائی ہے، مبالغہ رائی جھوٹ کا دوسرا بھائی ہوتا ہے، معصوم نے نعوذ باللہ جھوٹ کو اپنی پاکٹ میں رکھ لیا تھا۔ پتہ نہیں کیسی جہالت ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی ان جغلا کمپنی کے اندر۔ اور اسی طرح سامعین گرامی کا یہ ہے مناقب اہل بیت القطرہ من بہار، اس میں دیبل، یہ مولا رضا بادشاہ کا صحابی تھا دیبل۔ اور مولا رضا بادشاہ نے کیا کیا، جب دیبل نے مولا کو قصیدہ پیش کیا اور سنایا، اور آخر پر معصوم نے خود فرمایا کہ 2 اشعار کا میں خود اضافہ کرتا ہوں۔ 8ویں بادشاہ نے 2 اشعار ایڈ کیے اس قصیدہ کے اندر۔ اگر شاعری جھوٹ ہوتی ہے نعوذ باللہ من ذالک، تو معصوم نے خود شاعری کی ہے، مولا صادق بادشاہ نے شاعری کی ہے، اور نبی پاک کے صحابہ حسان بن ثابت کو دیکھ لیجئے، بہت سارے ایسے صحابہ تھے جو شعراء تھے، اور قرآن انہی شعراء کی تعریف کرتا ہے، اور آپ نے شاعری کو مبالغہ رائی اور مبالغہ رائی کو جھوٹ قرار دیا ساتھ میں، کہ نعوذ باللہ من ذالک نبی پاک کے صحابہ کے لحاظ سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اور مولا رضا بادشاہ کا صحابی، چھٹے بادشاہوں کا صحابی، معصومین کے صحابہ نے شاعری کی، معصوم نے پسند فرمایا ہے، معصوم نے باقاعدہ انہیں تحفے طائف پر ہدیے دیے ہیں شاعری کے۔ سامعین گرامی کا، تو یہ اس طرح کے مولوی ہیں جو اپنی جہالت کو ظاہر کرتے ہیں، بغض میں آ کر ولایت کا بغض انہیں لے ڈوبا ہے خدا کی قسم۔ اور یاد رکھیں جو بندہ ولایت کا منکر ہے، چاہے کلمہ میں، چاہے اذان میں، چاہے تشہد میں، چاہے نماز کے، جہاں بھی جو منکر ہے اس کا ٹھکانہ صرف اور صرف جہنم ہے، وہ فقط اور فقط جہنمی ہے، باقی کوئی راستہ ہی نہیں ہے اس کے لیے۔ اس لیے ان دوڑی والی عورتوں سے بچیں، ان کی مذمت کی جائے، ہر لحاظ سے انہیں ذلیل کیا جائے، حق بنتا ہے، معصوم نے فرمایا ہے ان کی تذلیل ہونی چاہیے۔ اور یہ ایسے علماء سو ہیں جو ناسبیوں سے بڑھ کر خطرناک ہیں، کیونکہ ناسبی جان کا دشمن ہوتا ہے، جان چلی جائے تو بندہ جنت میں جاتا ہے، یہ ایمان کے دشمن ہوتے ہیں، ایمان چلا جائے تو سیدھی جہنم ہوتی ہے۔ اور وہ لوگ ہمیں دین سکھاتے ہیں جو اپنی بہو کے ساتھ پکڑے جائیں، جن کا کردار ایسا ہے کہ ہم بیان نہیں کر سکتے، ایسے دھبے ان کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، ہم کردار کشی نہیں کرنا چاہتے۔ اور دوسری بات کہ میں چیلنج کرتا ہوں حضرت شیرازی صاحب، اگر آپ ایک باب کے ہیں تو آئیے مجھ سے شعر و شاعری پر مناظرہ کریں، جمعہ کے لحاظ سے، شعر و شاعری کے لحاظ سے، آپ جہاں چاہیں، جس پلیٹ فارم پہ چاہیں، لائیو چاہیں، میں آپ سے مناظرہ کرنے کو تیار ہوں۔ والسلام یا علی مدد۔